Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. ग्रामी इनके मकामात तो कुछ और, लेकिन हत्ता इनके जो चाहने वाले हैं, चंद मिसालें देना चाहता हूँ। मैं हमेशा हज़रत मालिक अश्तर की मिसाल ज़रूर देता हूँ। आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के बाद जो सबसे ज़्यादा जिन दो शख्सियात से मैं मुतासिर हूँ, दो शख्सियात, एक हज़रत मालिक अश्तर और दूसरे हज़रत मुख्तार, अहले बैत अलैहिस्सलाम के बाद ये दो हस्तियाँ। पहले जनाब मालिक अश्तर, मालिक इब्ने हारिस नखई अल अश्तर, बहुत बड़ा नाम है, सबसे जलीलुल क़द्र सहाबी हैं अमीरुल मोमिनीन के। असहाब अमीरुल मोमिनीन में जहाँ हज़रत मैसम तम्मार हैं, जहाँ हज़रत कुमैल इब्न ज़ियाद नखई हैं, कौन कौन कितने बड़े बड़े जलीलुल क़द्र असहाब हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जलीलुल क़द्र हज़रत मालिक अश्तर। क्यों? क्योंकि मौला ने अपने तीनों जंगों में इन्हें सिपह सालार बनाया। मौला ने कभी इन्हें माजूल नहीं किया, इनको रिप्लेस नहीं किया, अपने ओहदे से नहीं उतारा। बाकी जितने भी बड़े बड़े लोग हैं सबको ओहदों से माजूल किया। उस्मान इब्न हुनैफ को बड़े बड़े जलीलुल क़द्र, हज़रत कुमैल को भी नजफ़ अल-बलागा में ख़त देखिए, उनको गवर्नर बनाया हीथ का, वहाँ पे मुआविया ने हमला किया, कब्ज़ा कर लिया, चीज़ें ले गए छीन के। मौला ने ख़त लिखा कि कुमैल तुमने अपनी ड्यूटी क्यों नहीं पूरी की, उन्हें भी डांटा। ठीक है, फिर उन्होंने दोबारा हमला किया, सब कुछ वापस, मौला मैंने सब कुछ दोबारा ठीक कर दिया। मौला ने कहा अब मैं राज़ी हूँ। लेकिन वाहिद हस्ती हैं जिन्हें कभी मौला ने ना डांटा है ना बुरा कहा है, सब मौजूद हैं, सबकी कोई ना कोई इस्लाह की है, लेकिन एक है हज़रत मालिक अश्तर। अहले बैत अलैहिस्सलाम के बाद जो मकाम, सहाबा रसूल की बात नहीं कर रहा हूँ, उनमें जनाब सलमान हैं, जनाब बुज़र हैं, जनाब मिक़दाद हैं, हज़रत अम्मार हैं, लेकिन असहाब अमीरुल मोमिनीन में सबसे जलीलुल क़द्र। दो जुमले पेश करना चाहूँगा इनकी फजीलत के, उसके बाद जो मैं पेश करना चाह रहा हूँ मेरे मौजू से मुतालिक आजिज़ी अगर पेश कर पाया। ऐज़ान गिरामी, कौन है हज़रत मालिक अश्तर? हर जंग में मौला के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह से खड़े। कोई पत्थर आएगा मेरे सीने पे लगेगा, मौला को पत्थर नहीं लगने दूंगा, कोई तीर मेरे सीने में लगेगा। जहां मौला का पसीना गिरता था वो कहते थे मैं खून बहा दूंगा, मौला का पसीना गिरने नहीं दूंगा। आशिक अमीरुल मोमिनीन, बेइंतहा चाहने वाले। मौला ने उनसे मुतालिक एक जुमला कहा है, नहज बलागा उठा के देखिएगा, कलिमात क़िसार, तीन हिस्से हैं ना, खुतबात, मकतूब और कलिमात क़िसार। पहले खुतबे हैं, मौला के ख़त हैं, और तीसरा हिस्सा मुख्तसर सेइंग, शॉर्ट सेइंग्स, कलिमात क़िसार। उन कलिमात क़िसार में हज़रत मालिक अश्तर से मुतालिक 480 480 हैं, उनमें एक हज़रत मालिक अश्तर से मुतालिक। मौला फरमाते हैं अल्लाह अल्लाह मालिक। मौला जब बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने लगते तो कहते हैं अल्लाह अल्लाह फ़ीकुमुल क़ुरान, तुम्हारे दरमियान कुरान की अज़मत को समझो। अल्लाह अल्लाह, पहले 2 मरतबा अल्लाह का नाम लेंगे, फिर अल्लाह अल्लाह फ़ीकुमुल ऐताम, तुम्हारे दरमियान यतीमों को कभी भी हक़ीर ना समझना, उन्हें इज़्ज़त देना, एहतराम देना। इस तरह से बहुत ज़्यादा चीज़ों को बयान किया। फिर जनाब मालिक अश्तर के कलिमात क़िसार में कहा अल्लाह अल्लाह। ये मालिक अश्तर कौन है? काना इदा काना जबलन, अगर मालिक पहाड़ होता तो इतना बुलंद पहाड़ होता कि कोई परिंदा उड़ के उसकी बुलंदी को ना पहुंच सकता। और बहुत बड़ा जुमला। इदा काना सल्दन, अगर पत्थर होता मालिक अश्तर तो इतना कीमती पत्थर होता कि कोई उसका प्राइस ना लगा सकता, अनमोल होता, प्राइसलेस होता पत्थर अगर होता। मौला ने बहुत तारीफ की है, लेकिन जो सबसे बड़ा जुमला जिसकी वजह से मैं कहता हूँ कि हज़रत मालिक अश्तर सबसे जलीलुल क़द्र है, असहाब अमीरुल मोमिनीन में सबसे ज़्यादा जलीलुल क़द्र है, वो कौन सा जुमला है? वो ये जुमला जो पेश कर रहा हूँ। ये जुमला मौला ने किसी के लिए नहीं कहा, हत्ता किसी इमाम ने किसी भी गैर मासूम के लिए ऐसा जुमला नहीं कहा। किसी इमाम ने अपने असहाब में किसी के लिए ऐसा जुमला नहीं कहा जैसा जनाब अमीर ने जनाब मालिक के लिए कहा। क्या कहा? काना अली, जब जनाब मालिक की शहादत हो गई और मुआविया ने खुद कहा कि अली के 2 हाथ थे, एक मैंने सिफ़ीन में काट दिया था, दूसरा हाथ मैंने आज काट दिया। जब जनाब मालिक की शहादत हुई, जहर दिलवाया था, मुआविया ने जहर दे दिया, धोखा देके उनको जहर, क्योंकि वो दलेर थे, शुजा थे, बहुत जंगजू थे, बूढ़े थे, जवान नहीं थे, सफ़ेद बाल थे। अश्तर इसलिए कहते थे कि उनकी जमल में एक तीर लगा था, भम कट गई थी, इसलिए अश्तर कहा जाता था। पटका बांध के अपनी कमर को सीधा करके जंग करते थे, मुकाबला करते थे। जवान नहीं थे, बूढ़े थे, लेकिन दिल जवान था, क्योंकि शेर खुदा के शेर थे।
تو بہت جلیل القدر. اب سب سے بڑا جو جملہ ان سے متعلق ہے، جب معاویہ نے کہا نا کہ ایک ہاتھ میں نے کاٹ دیا صفین میں یعنی حضرت عمار یاسر، اور دوسرا ہاتھ میں نے آج کاٹ دیا یعنی مالک اشتر، اور مولا نے گریہ کیا، روئے کہ آج مجھے بہت صدمہ ہے کہ میرا مالک میرا اس پر تھا. کیا جملہ کہا کہ سب سے جلیل القدر صحابی بنے؟ وہ یہ جملہ جو پیش کر رہا ہوں. مولا فرماتے ہیں کانا لی کما کنت لرسول اللہ، مالک کو مجھ سے وہ نسبت تھی جو مجھے رسول خدا سے تھی. اللہ اکبر. میں نے کسی کے لیے اتنا بڑا جملہ نہیں دیکھا. کسی امام نے کسی اپنے صحابی کے لیے ایسا جملہ نہیں کہا جیسا امیر المؤمنین علیہ السلام نے جناب مالک اشتر کے کہا کانا لی کما کنت لرسول. کیا مطلب؟ جس طرح سے میں رسول خدا کی حفاظت کرتا تھا، سامنے کھڑا رہتا تھا، خبردار کوئی تیر چلائے گا میں اپنے سینے پہ لوں گا، مالک میرے سامنے ایسے ہی تھے. خبردار کوئی جناب امیر سے متعلق بات نہ کرے، پہلے مجھ سے نپٹے. شجاع تھے، مولا کے سپہ سالار تھے، جمل میں، صفین میں، نہروان، تینوں جنگوں میں مولا کی فوج کے سپہ سالار، کمانڈر ان چیف. مولا کی فوج کا کمانڈر بننا بڑا مشکل کام ہے. کیوں میں نے سارا پیش کیا؟ اس لیے عاجزی میرا موضوع ذہن میں رکھیے گا. تقوی کی دوسری جو سیڑھی ہے، سیکنڈ سٹیپ ہے، وہ ہے عاجزی. متقی بن ہی نہیں سکتا انسان جب تک اس میں عاجزی نہ ہو، ان کے ساتھ تواضع نہ ہو، ہمبلنس نہ ہو. جناب مالک اشتر کون ہے؟ رنگ سیاہ تھا ان کا، یمن کے رہنے والے تھے، ڈارک تھے، سکن ان کی ڈارک تھی. کوفے میں گزر رہے تھے، ایک عرب نے پتھر اٹھا کے ان کی پیشانی پہ مارا. انہوں نے پلٹ کے دیکھا، کچھ نہیں کہا، چلے گئے. اس آدمی کے دوست نے کہا جانتے ہو تم نے کسے پتھر مارا؟ کہا کوئی کالا جا رہا تھا اسے مارا. کہا نہیں، یہ مالک اشتر ہیں، علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی فوج کے سپہ سالار. اب وہ گھبرانے لگا کہ ایسا تو نہیں کہ ابھی فوج لے کے آئے مجھے وہ جان سے مار دیں، میں نے ان کو پتھر مارا. کہا چلو میرے ساتھ، معافی دلوا دیتا ہوں، پاؤں پکڑ لینا، رونا پینا. آپ کو پتہ ہے نا کچھ لوگ ڈھونگی بھی ہوتے ہیں، آدمی دیکھیں گے ویسے پاؤں پکڑ لیں گے، کوئی دیکھیں گے کمزور ہے تو فوراً چڑھائی شروع کر دیں گے، کوئی طاقتور ہے تو فوراً جھک جائیں گے. آنکھیں انسان اسی کو دکھاتا ہے جس کے متعلق پتہ ہو یہ مجھے پلٹ کے آنکھیں نہیں دکھائے گا. اسے آنکھیں نہیں دکھاتا جس کے متعلق پتہ ہوتا ہے میری آنکھیں نکال لے گا. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں ہے. یہی میرا موضوع ہے. عاجزی یہ نہیں ہے کہ انسان اس کے سامنے اکڑ جائے کہ جو تھوڑا سا بھی کمزور نظر آئے، اور اس کے سامنے جھک جائے جو مضبوط نظر آئے. نہیں، تقویٰ یہ ہے کہ انسان تواضع سے پیش آئے، اپنے سے کمزور کو بھی، اپنے سے کمزور کے سامنے، زوجہ کے سامنے بھی خاموشی سے آرام سے بات کرے، بچوں کے سامنے بھی. آج کل تو زوجہ ماشاءاللہ بہت طاقتور ہوتی ہیں، میں ویسے ہی بات کر رہا ہوں. یعنی کہ اگر ظلم کسی پہ بھی جائز نہیں، کسی پہ بھی ظلم جائز نہیں. حتیٰ سب سے جو نچلا درجہ ہے ظلم کا، کسی کو غصے سے آنکھ نکال کے دیکھنا. آنکھ نکال کے انسان اسی کو دیکھتا ہے جو کمزور ہوتا ہے. تو اب ایک مرتبہ چلے کہ آؤ میں معافی دلواتا ہوں، دوڑنے لگے، پوچھا اس سے، پوچھا مالک کو دیکھا ہے؟ کہ کون مالک؟ مالک اشتر، ابھی یہاں سے گزرے ہیں، یہ عام پہنا تھا، لباس پہن رکھا ہے، سیاہ رنگ ہے، پتھر ان کی پیشانی سے خون بہ رہا تھا. ہاں اس طرف گئے، ادھر گئے ادھر گئے، پوچھتے پاچھتے دیکھا کہ بھی مسجد کے باہر ان کے جوتے رکھے. کہ رک جاؤ، لگتا ہے مسجد میں گئے، مسجد کوفہ. انتظار کر رہے تھے، جیسے باہر آئے یہ آدمی پاؤں میں گر گیا. مجھے معاف کر دیں، مجھے پتہ نہیں تھا آپ کون ہیں، میں نے آپ کو غلطی سے پتھر مار دیا. تو جناب مالک اشتر نے کہا میں ابھی ابھی خدا کی بارگاہ میں 2 رکعت نماز پڑھ کے تیرے لیے توبہ کر کے آیا. پروردگارہ اسے معاف کر دے، یہ جانتا نہیں کہ میں کون. نہیں پہنچا سکتا. وہ جو کہہ رہا تھا مجھے معاف کر دے، میں آپ کو جانتا نہیں تھا آپ کون ہیں، وہ دنیاوی عہدے کی بات کر رہا تھا، وہ دنیاوی ورلڈلی ان کی پوزیشن کی بات کر رہا تھا کہ آپ کمانڈر ان چیف ہیں، فوج کے سپہ سالار ہیں. میں نہیں جانتا تھا. جناب مالک اشتر اپنی آخرت کی عہدے اور منزلت کی بات کر رہے تھے. پروردگارہ اسے معاف کر دے، یہ جانتا نہیں میں کون. جو علی سے اتنا قریب ہو، سوچو خدا سے کتنا قریب ہو. خدا کا مقرب ہے جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے قریب ہے. عاجزی انسان کو ترقی